अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सामीन, आप देख रहे हैं डॉक्टर हाफिज़ मुस्तनसर DHMS। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है ब्लीडिंग आफ्टर पीरियड, यानी फ़ीमेल को मेंसेस ख़त्म होने के बाद दोबारा से जो है ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाना। आज का जो टॉपिक है वो ये है। सबसे पहले तो हमें इस बात का जो है पता होना चाहिए कि जो पीरियड के नॉर्मल डेज होते हैं वो कितने होते हैं, ताकि उस हिसाब से जो है हम अंदाज़ा लगा सकें कि अगर ब्लीडिंग पहली दफ़ा हुई है और वो बंद हो गई है 3 दिन बाद 4 दिन बाद, तो क्या दोबारा वो हो सकती है। अगर दोबारा ब्लीडिंग होती है एक वक्फा के बाद, तो ये क्यों होती है और ये कितने दिन रह सकती है, यानी हमें पहले से ही थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाए इस बात का। मेंसेस के जो नॉर्मल डेज़ होते हैं, पीरियड के जो नॉर्मल डेज़ होते हैं वो होते हैं कम से कम 3 दिन और ज़्यादा से ज़्यादा 7 दिन। यानी अगर किसी फ़ीमेल को मेंसेस आते हैं तो 2 दिन के बाद 3 दिन रहकर, यानी 3 दिन कंप्लीट होने के बाद चौथे दिन बिल्कुल जो है मेंसेस ख़त्म हो जाएं, तो हम ये कहते हैं कि ये भी नॉर्मल है। अगर चौथे दिन 5वें दिन भी अगर इसका जो पीरियड है वो ख़त्म हो जाए तो ये भी नॉर्मल है। अगर मेंसेस 3 दिन से पहले ही यानी दूसरे दिन ही ख़त्म हो जाएं, सिर्फ 1 दिन चलें, तो ये नॉर्मल नहीं है। इसके बाद अगर मेंसेस 7 दिन के बाद भी चलते हों तो ये भी मेंसेस नॉर्मल नहीं है। ये जो कंडीशन है ये ख़राब है, ये अब नॉर्मल है। लेकिन यहाँ जो मैंने आज बात करनी है वो ये है कि फ़ीमेल के जो मेंसेस हैं वो चलते हैं एक नॉर्मल कंडीशन में, नॉर्मल हालत में और नॉर्मल डेज़ में। यानी आप ये समझ लें कि फ़ीमेल के जो मेंसेस हैं वो चले हैं 4 दिन या 5 दिन, उसके बाद जो है उसके मेंसेस बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं। अब इसके मेंसेस ख़त्म हुए या खुश्क हुए 4 दिन गुजरते हैं या 5 दिन गुजरते हैं, तो उसके बाद जो है फ़ीमेल को दोबारा से ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है। अब ये जो ब्लीडिंग स्टार्ट हुई है, हमने इस दौरान जो कंडीशन होती है, जो सिम्टम होती हैं, जो अलामात होती हैं, उनकी बेस के मुताबिक जो है हमने मेडिसिन की सिलेक्शन करनी होती है। इसलिए कोई भी फ़ीमेल जिसको ये ब्लीडिंग होती है मेंसेस के बाद 5वें दिन, हफ्ते बाद, 2 हफ्ते बाद, यानी 2 हफ्ते से पहले, तो उस दौरान जो भी अलामात आएंगी उस फीमेल ने ये अलामात लाजमी नोट करनी है, क्योंकि डॉक्टर ने जो मेडिसिन आपको देनी है वो इन अलामात की बेस के मुताबिक। अगर आपको इस ब्लीडिंग के दौरान वजाइना में या वजाइना के जो बाहर वाला हिस्सा होता है वहाँ पर स्वेलिंग होती है बहुत ज़्यादा, सूजन होती है बहुत ज़्यादा, या वजाइना में खुश्की का एहसास होता है, वजाइना में जलन होती है, ये जो भी अलामात हैं इन अलामात की बेस के मुताबिक ही डॉक्टर हजरात ने आपको मेडिसिन देनी है। इसलिए ये याद रखें कि आपके लिए ये अलामात नोट करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर कोई फ़ीमेल इस मसले का हल करवाना चाहती है बज़रिया होम्योपैथिक मेडिसिन, तो उसके लिए आज मैं कुछ आपको मेडिसिन बता देता हूँ। आपने अपनी कंडीशन देख लेनी है। अगर आपकी कंडीशन इन मेडिसिन में से किसी एक मेडिसिन में आती हो तो आप जो है मेडिसिन को इस्तेमाल कर सकती हैं, लेकिन फिर भी आप कोशिश यही करें कि एक दफ़ा मेरे व्हाट्सएप नंबर पे रब्ता करके या इस वीडियो के नीचे कमेंट करके फिर जो है आप मेडिसिन का इस्तेमाल करें। सबसे पहले हमारे पास एक मेडिसिन आती है जिसका नाम है एकोनाइट। इसमें क्या होता है कि फ़ीमेल का जो है पीरियड वो ख़त्म हो गया, ख़त्म होने के बाद हो सकता है कि 5वें दिन या 1 हफ्ते के बाद या 10 दिन के बाद दोबारा से ब्लीडिंग स्टार्ट होती है। वो जो ब्लीडिंग होगी वो होती है रेड, बहुत ज़्यादा सुर्ख होती है। इसके साथ साथ बहुत ज़्यादा मिकदार में होती है, कसरत से होती है।
ایسے لگتا ہے کہ جیسے تازہ فریش خون ہو۔ اگر آپ کو یہ لگے کہ آپ کا خون ایسے ہے جیسے تازہ ہے، فریش ہے، بہت زیادہ سرخ ہے، اور اس کی جو مقدار ہے خون کی بہت زیادہ ہو، تو آپ ایکونائٹ 30 کو استعمال کر سکتے ہیں۔ ایکونائٹ 30 جو ہے آپ نے لینی ہے، اور آپ نے ہر گھنٹے کے بعد جو ہے آپ نے اس کے تقریباً 5 سے 10 قطرے آدھا کپ نیم گرم پانی میں ڈال کر وہ اپنے پانی پینا ہے۔ آپ نے یہ کوشش کرنی ہے کہ ایکونائٹ 30 کو ہر گھنٹے بعد استعمال کرنا ہے، 5 سے 10 قطرے۔ جب آپ کی 3-4 خوراکیں ہو جائیں تو اس کے بعد جو ہے آپ کوشش کریں کہ اس میڈیسن کو ہر 3 سے 4 گھنٹے بعد استعمال کریں، اور یہ میڈیسن آپ نے تب تک استعمال کرنی ہے جب تک آپ کی بلیڈنگ جو ہے ختم نہیں ہوتی۔ ایک میڈیسن اور ہے جس کا نام ہے کلکیریا کارب۔ کلکیریا کارب جو ہے یہ بھی ایک میڈیسن ہے۔ اس میڈیسن کی جو مریضہ ہوتی ہیں اس کا جو ویٹ ہوتا ہے، وزن ہوتا ہے، بہت زیادہ ہوتا ہے، جسم میں موٹاپا ہوتا ہے، جسمانی ویکنس بھی ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ جو پیشنٹ ہے یہ کمزوری بہت زیادہ محسوس کرنے کے ساتھ ساتھ جسم میں ٹھنڈک محسوس کرتا ہے، یعنی اسے سردی بہت زیادہ لگتی ہے۔ اگر آپ میں سے کوئی مریض ایسا ہو جو موٹا ہو اور سردی زیادہ لگتی ہو، تھکاوٹ زیادہ رہتی ہو، اس کے ساتھ خون کا اخراج شروع ہو جائے، یعنی بلیڈنگ جو ہے وہ شروع ہو جائے، لیکن اس میں بلیڈنگ جو ہے وہ سرخ نہیں ہوتی، یہ یاد رکھیں، اس میں سرخ بلیڈنگ نہیں ہوتی، اس میں جو ہے عام جو گندا خون ہوتا ہے وہ ہو سکتا ہے، یا پانی جیسا خون بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس میں جو فریش خون ہے وہ نہیں ہوتا۔ اگر آپ کی یہ کنڈیشن ہو تو آپ کلکیریا کارب 200C یعنی 200 پوٹینسی جو ہے لیں، اور 200 پوٹینسی کو آپ نے کیا کرنا ہے، ہر گھنٹے کے بعد جو ہے 3 سے 4 قطرے، حد 5 قطرے ڈائریکٹ زبان پر ڈال کر یہ میڈیسن استعمال کرنی ہے، یعنی یہ قطرے پینے ہیں۔ 3-4 خوراکیں آپ نے ایسے ہی اس کو استعمال کرنا ہے۔ جب آپ یہ دیکھیں کہ مجھے تھوڑی سی بہتری ہوئی ہے تو آپ نے اس میڈیسن کو 2 دن مزید جو ہے صبح دوپہر شام کھانا کھانے سے یا گھنٹہ پہلے یا 1 گھنٹہ بعد آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے۔ یہ میڈیسن آپ 3 دن لگاتار استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ کا جو بھی مسئلہ ہوگا وہ بالکل جو ہے ٹھیک ہو جائے گا۔ مسئلہ تو آپ کا پہلے دن ہی ٹھیک ہو جائے گا، لیکن آپ نے مزید اس کو 3 دن جو ہے اور استعمال کرنا ہے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی فیمیل یہ کہتی ہے کہ مجھے بلیڈنگ سٹارٹ ہو جاتی ہے مینسز کے ختم ہونے کے بعد، لیکن اس کے ساتھ ساتھ مجھے وجائنا میں خشک پن یعنی خشکی کا احساس ہوتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ مجھے ڈیورنگ انٹرکورس یا آفٹر انٹرکورس یعنی مباشرت کے دوران یا مباشرت کے بعد وجائنا میں جلن بھی ہوتی ہے۔ اگر یہ بھی سمٹم ہو اور بعض اوقات فیمیل کو ڈر خوف کی وجہ سے مینسز بالکل ختم ہی ہو جائیں، کبھی کبھی کثرت کے ساتھ بلیڈنگ جو ہے وہ سٹارٹ ہو جائے، کبھی کبھی ڈر خوف کی وجہ سے مینسز بالکل ختم ہی ہو جائیں، تو اگر آپ کی یہ کنڈیشن ہے، یہ علامات ہیں، تو آپ کیا کریں گے، ایک میڈیسن ہے جس کا نام ہے لائکوپوڈیم کلیویٹم کلے، شارٹ کٹ جو ہے میں نے لکھا ہے لائکو کلے۔ آپ نے اس کو لینا ہے 200C میں 200 پوٹینسی لینی ہے آپ نے لائکوپوڈیم کلیویٹم کی، اور آپ نے اس کو جو ہے لگاتار 1 سے 2 ہفتے استعمال کرنا ہے، صبح دوپہر شام 3 سے 4 قطرے ڈائریکٹ زبان پہ ڈال کر وہ اپنے قطرے پینے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں کہ آپ کی جو ہے کنڈیشن یہ ہو کہ وجائنا میں خشکی کا احساس، ڈیورنگ انٹرکورس وجائنا میں جلن، یا آفٹر انٹرکورس وجائنا میں جلن، کبھی ڈر خوف کی وجہ سے آپ کی جو بلیڈنگ ہے یا مینسز ہیں وہ بالکل بند ہی ہو جائیں، اور کبھی کبھی مینسز ختم ہونے کے بعد دوبارہ سے جو ہے بلیڈنگ سٹارٹ ہو جائے، تو آپ کیا کریں گے، آپ لائکوپوڈیم کلیویٹم کو استعمال کریں گے۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری میڈیسن ہے ہومیوپیتھی میں جو آپ کی سمٹم کے مطابق جو ہے وہ ہم آپ کو دے سکتے ہیں، لیکن آج کا جو ٹاپک تھا وہ یہی تھا
कि जो मेन सिम्टम होती हैं वो तकरीबन इन मेडिसिन के अंदर ही आती हैं। यानी या तो पेशेंट आएगा एकोनाइट में, या आएगा कलकेरिया कार्ब में, या आता है लाइकोपोडियम में। एक मेडिसिन और है जिसका नाम है रिटेनिया। रिटेनिया में भी तकरीबन पेशेंट आ ही जाता है। अगर आपका कोई सवाल हो तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, इंशाल्लाह हम आपके सवाल का जवाब लाजमी देंगे। किसी किस्म का आपका मसला हो तो आप जो है मुझे व्हाट्सएप पे प्राइवेट मैसेज भी कर सकते हैं। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि आपके हर सवाल का जवाब आपको लाजमी दें। अगर आपको वीडियो ये अच्छी लगे तो इसको आप लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों तक जो है आप शेयर भी कर सकते हैं। इसके अलावा अगर मुमकिन हो तो आप जो है इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।